वेलकम बैक नाज़रीन। प्रोग्राम के इस हिस्से में हम जिक्र करेंगे JUIFA का। पिछले दिनों में भी, अभी जैसे पहले हिस्से में भी जिक्र कर रहे थे, अपोजिशन इत्तेहाद की एक कॉन्फ्रेंस हुई। मौलाना साहब वहाँ मौजूद नहीं थे, बल्कि जब भी मगर JUIFA के किसी तर्जुमान से या मौलाना फजलुर रहमान साहब से की गुफ्तगू सुने तो मौक़िफ़ उनका अपोजिशन के काफ़ी करीब है। चाहे वो इल्ज़ामात हों धांधली के जो 2024 के इंतखाबात में हों, चाहे वो कोई स्टेटमेंट दें इमरान खान साहब के हवाले से जो सज़ाएँ हैं या जो केसेस हैं, 27वीं तरमीम का ज़िक्र करें, या अफ़गानिस्तान के हवाले से जो हमारी सिफारती पॉलिसी है। फ़ौजी ऑपरेशंस भी जो हैं कबायली इलाक़ों में या जो साबिक़ कबायली इलाक़े हैं, तो वहाँ भी उनका मौक़िफ़ हम कह सकते हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो अपोजिशन इत्तेहाद का हिस्सा है उससे ही करीब नज़र आता है। मगर जहाँ अपोजिशन इत्तेहाद बैठती है या गुफ्तगू कर रही होती है, वहाँ JUIFA कम ही नज़र आती है। अभी पिछले दिनों ही एक कराची का चक्कर लगा मौलाना फजलुर रहमान साहब का। उन्होंने गवर्नर सिंध कामरान टिसोरी साहब के साथ एक प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की, जिसमें उन्होंने 2018 और 2024 के इंतखाबात को गैर शफ़ाफ करार दिया और नए इंतखाबात का मुतालबा किया। जब उनसे पूछा गया मुज़ाकरात और अपोजिशन के हवाले से, तो उन्होंने इस पे कहा कि मेरे साथ किसी ने बाज़ाब्ता राब्ता नहीं किया। बार बार वो ये भी कहते हैं कि अपोजिशन को एक सफ़ में होना चाहिए, मगर ये ऐसी सूरत हाल इस वक्त मौजूद नहीं है। क्या सोच रही है JUIFA? इस पे बात करने के लिए आज हमारे साथ हैं सेनेटर कामरान मुर्तज़ा साहब, सीनियर रहनुमा हैं JUIFA। वेलकम टू द शो सेनेटर साहब। कामरान साहब, ये अब हमें ज़रा समझाएं कि जो मौलाना साहब ने गुज़िश्ता रोज़ ये बहुत अहम बयान दिया कि उन्होंने नए इलेक्शंस का मुतालबा कर दिया, और ये मुतालबा उन्होंने एक ऐसे वक्त में किया जब वो सिंध गवर्नर जो हैं कामरान टिसोरी साहब, जो इस सेटअप का हिस्सा है, उनके साथ खड़े हुए थे। वॉज इट डिलिबरेट? बहुत सोच समझ के हम ये कह सकते हैं कि मौलाना साहब ने इस मौके पे ये बयान दिया? जी हाँ, मौलाना बगैर सोचे समझे बयान नहीं देते और बगैर सोचे समझे कोई काम भी नहीं करते। किस वक्त क्या करना है उस वक्त वही करते हैं, और जो मुनासिब मौका था वो उसको वो खड़े थे गवर्नर साहब के साथ, मगर उस वक्त उन्होंने उस मुनासिब मौके पे मुनासिब बात कर ली अपनी बात, और वो ऑन ईयर चली भी गई। अब सिर्फ वो ये कह देना, देखिए चलिए आप अपनी बात करिए। नहीं, बस सर मैं यही, अब आप जानते तो हैं मैं क्या सवाल करना चाह रही हूँ, वो यही है कि आपका मौक़िफ़, हम जितनी मौलाना साहब की बात सुने या आपके बाकी भी कॉलीग्स की, तो लगता है कि अपोजिशन की कोई जमात बोल रही है, मगर अपोजिशन इत्तेहाद से आप ज़रा दूर नज़र आते हैं। क्या वजह है इसकी? हाँ मैडम, बात उसमें ये है कि आप कह रही हैं कि लगता है, आप जरा थोड़ा सा मुवाजना करिए। 27वीं तरमीम पे खिलाफ वोट किसका आया, JUI का या बाकी पार्टियों का? बड़ा आसान सा रास्ता है कि खुद जो है ना इधर उधर हो जाए ना, अब्सटेन करना बड़ा आसान सा रास्ता होता है। और जो कुछ इंतखाब थे जिसमें एक बहुत अहम इंतखाब था, उसमें JUI ने अब्सटेन करना पसंद किया, PTI ने अब्सटेन करना पसंद किया, JUI ने खिलाफ वोट किया। ये बाकी 27वीं तरमीम के बाद जो 7 छोटी मोटी कानून साजी थी, उसके ऊपर PTI को आपने कहीं पाया, कहीं अपोज करते हुए? हमने अपोज किया। 26वीं तरमीम में PTI ने एब्सटेन किया, हमने साथ दिया और अपनी मर्जी की। उसमें 56 क्लाजेस थे, 56 क्लाजेस को हमने रिड्यूस करके 21 क्लाजेस में पहुंचाया, और उसमें 5 हमारे अपने थे, यानी, और बाकी रिमेनिंग का भी जो है ना हमने उसको डाइल्यूट करके उसका बेड़ा गर्क कर दिया। और बाद में, और इसमें हर जगह पे PTI इंगेज थी, और उसके बाद जो है उन्होंने अपने आप को जो है ना किनारा कर लिया और कहा कि जी हम तो नहीं थे। हालांकि सबने, मीडिया ने देखा कि उसमें क्या बात हो रही थी, किस वक्त हो रही थी, कहाँ। सर ये तो माजी की बातें हैं, मतलब कि उसके बाद क्या आपकी जमात ये इसका बैकग्राउंड है। अब जब बैकग्राउंड इस तरह से बना कि हमारी एक पुरानी तलखी थी, फिर 26th अमेंडमेंट में हमने ये फील किया
کہ ہم نے ان کا ساتھ دیا, ہم نے ان کو اس مشکل صورتحال سے نکالا. شاید یہ سارے کام جو اب ہو رہے ہیں یہ اس 26 امینڈمنٹ کے بعد ہو رہے ہوتے, تو ہم نے اس مشکل صورتحال سے نکالا, مگر موقع ملتے ہی انہوں نے اپنے آپ کو اس سے پیچھے ہو گئے اور سارا ملبہ ہم پہ گرانے کی کوشش کی. پھر اگر آپ کسی کے ساتھ نزدیک آتے ہیں تو کیا وہ خود جو ایک پارٹی ہے خود ایک دوسرے کے نزدیک ہیں؟ کیا ان کا آپس کا موقف ایک دوسرے کے نزدیک ہے؟ ان میں بھی تو آپ دیکھیے نا کہ ایک بودھ ہے, ایک اتنا ڈسٹینس ہے کہ وہ آپ ان کو اس کو نہیں پاٹ سکتے. ایک کہتے ہیں کہ مذاکرات کریں, دوسرا کہتا ہے نہیں ہم یہ کریں گے. تو یہ ہمارے لیے یہ مشکل ہے کہ اس صورتحال میں مولانا جیسا سنجیدہ آدمی اس پوری صورتحال میں کسی کے ساتھ بیٹھ جائے اور اس کے بعد ادھار مانگ کے شرمندہ ہونے والی بات پیدا ہو جائے. بالکل ٹھیک. تو سر پھر یہ بتائیں کہ اب آپ اپنی جو بھی کوشش ہے, جد و جہد ہے حکومت کے خلاف نئے الیکشنز کے لیے, وہ الگ سے کچھ جاری رکھنے کا ارادہ رکھتے ہیں؟ کوئی پلان بنا ہے یا ابھی جیسے باقی ہم دیکھ رہے ہیں کہ سٹیٹمنٹس ہی آ رہی ہیں, بیانات ہی ہیں, تو آپ لوگ بھی یہی ابھی تک اسی پہ فوکس کریں گے؟ 2 اوکیزنز میں ریفر کر دیتا ہوں آپ کو. مولانا 27ویں ترمیم میں ملک سے باہر تھے, آتے سال انہوں نے اپنی شورا کا اجلاس بلوایا پارٹی کی, اور شورا نے اس کو جن الفاظ میں ریجیکٹ کیا ہے, مولانا کی آپ نے پریس بریفنگ دیکھ لی ہوگی نیکسٹ ڈے کی, اور جن الفاظ میں ریجیکٹ کیا ہے ان الفاظ کو آپ وزن کر لیجئے, اور دوسری طرف کے الفاظات جو بھی ہیں ان کا وزن کر لیجئے. پھر اتحاد امت والا یہ کراچی میں, جس میں تمام مذہبی پارٹیاں اور مذہبی شخصیات, کچھ پارٹیاں تھیں کچھ شخصیات تھیں, وہ جب بیٹھے انہوں نے جن الفاظ میں ریجیکٹ کیا اس کو بھی آپ ویٹ کر لیجئے. اب پلان یہ ہے کہ ہم اپنے طور پہ مختلف صوبوں میں, مولانا سندھ کے دورے پہ تو ہیں اور یہ ماحول کو آہستہ آہستہ گرما رہے ہیں, ہم باقی صوبوں میں بھی آہستہ آہستہ معاملات کو جو ہے نا وہ ہیٹ اپ کریں گے اور اس معاملے کو آگے لے کے چلیں گے. دوسرا اتحاد جو آپ جس کو کہہ رہی ہیں, وہ کبھی کہتے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ سے مذاکرات کرنے ہیں, کبھی کہتے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ سے نہیں کرنے. ٹھیک ہے سر. تو وہ ہمارے لیے جو نا بڑی عجیب سی صورت ہے. معاف کریے گا, ہاں معاف کریے گا سر, آپ کی بات کاٹ رہی ہوں, وقت ذرا کم ہے. ایک بہت اہم سوال پوچھنا تھا آپ سے, کیا آپ 28ویں ترمیم سر ایکسپیکٹ کر رہے ہیں, اور اگر کر رہے ہیں تو اس میں آپ کے خیال میں کیا چیزیں انکلوڈیڈ ہوں گی؟ اس میں جو چیزیں انکلوڈیڈ ہو سکتی ہیں اس میں آپ نے 2-3 چیزیں فیل کی ہوں گی. ایک تو بات کی گئی کہ یہ NFC کو جو ہے نا اس میں کہیں کٹ لگانے کی, اور یہ کٹ لگانے کی بات جو کی گئی ہے اس میں گلگت بلتستان کے حصے کی بات آ گئی, آزاد کشمیر کے حصے کی بات آ گئی, اور یہ میاں نواز شریف صاحب کے منہ سے آئی. اب ذرا اس کو 1 منٹ کے لیے یہیں ٹھہر جائیے. یہ کیا گلگت بلتستان اور آزاد کشمیر ہمارے سر آنکھوں پہ ہمارے لیے بہت محترم, مگر کیا دستور کے مطابق وہ پارٹ آف پاکستان ہے؟ جس آپ ایک کانسٹیٹیوشنل جو ہے نا وہ فرض ادا کرنے جا رہے ہیں, اور بات کہاں سے آ رہی ہے؟ بڑی پارٹی کے ایک جو ان کا لیڈر ہے اس کے منہ سے آ رہی ہے, مگر وہ جو بات ہو رہی ہے وہ غیر دستوری ہو رہی ہے. دوسرا جو ہے ایک اور جو اس میں شوشہ چھوڑا گیا ہے وہ صوبوں کا سائز کم کرنے کا. ممکن ہے کہ یہ بات کسی صورتحال میں مناسب ہوتی, مگر آج اگر آپ نے جس وقت پورا ملک جو ہے مختلف وجوہات کی بنا پہ ڈیوائیڈڈ ہے, اگر آپ نے یہ نیا شوشہ چھوڑا تو اس کا نتیجہ جو ہے ملک کے لیے خدا نخواستہ برا نکل سکتا ہے. تو یہ اس طرح کی باتیں جو ہے نا, یہ جو 28ویں ترمیم میں یہ 2 باتیں جو ہے نا وہ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں, یا 2 باتوں میں سے ایٹ لیسٹ ایک کرنا چاہتے ہیں, دوسرے کو بارگیننگ کے لیے استعمال کر رہے ہیں کہ ورنہ یہ ہوگا, ورنہ یہ کریں گے. تو یہ جو صورتحال ہے یہ ملک کے لیے مناسب نہیں ہے, آپ ملک کی سلامتی کے ساتھ کھیل رہے ہیں. بہت بہت شکریہ کامران صاحب, آپ نے ہمارے لیے نکالا. ناظرین یہاں پہ لیں گے ایک چھوٹی سی بریک, اور جب ہم بریک سے واپس آئیں گے تو ہم بات کریں گے عدلیہ کی اور عدالت میں چلنے والے کیسز کی.